बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, प्रोग्राम गैब की दुनिया जिसको आप TV1 डिश नेटवर्क यसलिंग इंटरनेशनल पर मुलाहज़ा फरमा रहे हैं, डॉक्टर सैयद शहजाद मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह मुक़द्दस के तवस्सुल से बिहम्दिल्लाह तबारक व तआला माह पाके रबीउस्सानी अपनी इनायात रब्बानी अपने दामन में समेटे हुए पूरी दुनिया पर साया फगन है और खुसूसी तौर पर हुज़ूर गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जीलानी क़ुद्दस सिर्रुल अज़ीज़ के फैज़ान गौसियत माआब शर्क़ से लेकर गरब तक दुनिया आलम पर फैला रहा है। इस माह मुक़द्दस में बिहम्दिल्लाह तबारक व तआला हुज़ूर गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जीलानी का उससे मुबारक निहायत तुस्को एहतिशाम के साथ, जिसे बड़ी 11वीं शरीफ के नाम के साथ भी मौसूम किया जाता है, सरज़मीन बगदाद में आपके रोज़ा मुक़द्दस पर मनाया जाता है और दुनिया के तूलो अर्ज़ शर्क़ से लेकर गरब तक ग़ुलामाने रसूल और उश्शाकाने हुज़ूर गौसुल आज़म दरे अक़दस पर हाज़िरी के लिए कशां कशां कदमों को चलाए बारगाह गौसियत माब में पहुंचना शुरू हो जाते हैं। बंदगान खुदा के साथ ये निस्बत, साहिबान विलायत के साथ ये अकीदत, उनकी रूहानियत को पाने के लिए अपने दामनों को वा करना और दामनों को भरकर और अपना कशकोल मारिफत उनके फैज़ान से मुस्तनीर करके वापस घरों को लौटना, ये क़यामत के दिन भी अल्लाह की बारगाह में सुरखरुई का इंशाअल्लाह ताला बायस बनेगा और इन बंदगान खुदा और खासान खुदा और पाकान खुदा की क़यामत के दिन शफाअत सुगरा का बायस बनेगा। बिहम्दिल्लाह तबारक व तआला इनकी बारगाह में जाना हुक्म इलाहिया और सुन्नत अंबिया अलैहिमुस्सलाम है। रब्बे कायनात ने यही हुक्म हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दिया तो जनाब मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात के लिए तशरीफ़ लेकर गए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद, सही मुस्लिम की हदीस है, हज़रत सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और मौलाए कायनात सैयदना अली मुर्तज़ा कर्रमल्लाहु वजहहुल करीम को हुक्म दिया कि जब तुम्हारी मुलाकात मेरे उवैस, जिनका नाम नामी इसमें गिरामी वैसे करनी के नाम से मौसूम और मारूफ और मुमताज़ है, सही मुस्लिम की हदीस के मुताबिक इन दोनों हस्तियों और ज़बात कुदसियात ने हज़रत उवैस करनी से मुलाकात की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम पहुँचाया और ताजदार कायनात का जुब्बा मुबारक भी पेश किया और हुजूर का जो हुक्म था कि मेरी उम्मत के लिए आप दुआ करें, लिहाजा वो हज़रत उवैस करनी तक पहुँचाया। कसीर रिवायात हज़रत मूसा हारून की जनाब खिज़र से मुलाकात और हुजूर का इन बुजुर्गान दीन से मुलाकात के लिए और ताबई जो हज़रत उवैस करनी है उनसे मुलाकात के लिए दो सहाबा को भेजना, ये इस बात की तरफ इशारा और गमबाजी कर रहा है कि बंदगान खुदा की सोहबत, संगत, उनकी ज़ियारत और उनकी बारगाह में शरफ़ सोहबत पाने के लिए पहुँचना ये हुक्म खुदा भी है, सुन्नत अंबिया भी है। अज़ीज़ान गिरामी कदर, इंशाअल्लाह ताला साहिबान फ़क्र, साहिबान विलायत, साहिबान तसव्वुफ़ पर इंशाअल्लाह आज की गुफ्तगू में बात करेंगे। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे आप लाइव कॉल करके अपने लाइव सवालात के जवाबात ले सकते हैं और प्रोग्राम के बाद कॉल करने के लिए 646-552-6186 पे आप कॉल कर सकते हैं, जिसमें आपके दीनी, मजहबी, रूहानी, नफ्सियाती या किसी भी हवाले से आपने सवाल करना चाहें, कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसके जवाबात दिए जाते हैं। कुरान मजीद ने इन बंदगान खुदा का जहां जिक्र बड़े मुकाम, मर्तबा और असमत के साथ फरमाया है, इसी तरह इन बंदगान खुदा पर आजमाइशें और दुनिया के अंदर इब्तला भी उसी शान के साथ आता है।
جس کا ذکر قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتا ہے للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض یحسبهم الجاہل اغنیاء من التعفف۔ اللہ فرماتا ہے ان فقیروں کے لیے اور ان صاحبان فقر کے لیے، کیونکہ عام دنیا تو فقیر اسے سمجھتی ہے جو مانگنے والا ہوتا ہے، یاد رکھیے اسے قرآن سائل کہتا ہے، مانگنے والا کہتا ہے، جسے ہم اپنی اردو زبان میں بھکاری یا انگلش میں بیگر کے نام سے موسوم کرتے ہیں، لیکن صاحب فقر کی منزل اور درویشی یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا الفقر فخری، یہ میرا فخر ہے۔ اسی پر آقا علیہ السلام نے خود فخر بھی فرمایا ہے۔ تو اللہ کا قرآن فرماتا ہے ان صاحبان فقر کے لیے حق ہے جو محصور یعنی روک دیے گئے ہیں اللہ کی راہ میں اپنی بے نیازی سے، وہ چلنے اور سفر کرنے کے محتاج نہیں۔ جاہل لوگ انہیں ان کی بے نیازی کی وجہ سے مالدار تصور کرتے ہیں۔ اور دوسرے مقام پر رب کائنات ارشاد فرماتا ہے ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا۔ اللہ فرماتا ہے مثال میں بتایا ہے اللہ نے اپنے بندہ خاص کو جو مملوک خاص ہے، بظاہر کس چیز پر قدرت نہیں رکھتا، وہ ہے کہ ہم نے اسے بہترین رزق کے ساتھ مرزوق فرما دیا ہے۔ اور تیسرے مقام پر رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ ان کی عظمت، شان اور رب کائنات کے ساتھ محبت اور اللہ کے عشق میں یہ عالم ہوتا ہے کہ تتجافا جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا وطمعا، یہ اپنے پہلوؤں کو بستروں سے جدا رکھتے ہیں اللہ کی یاد کرتے ہوئے، اپنے رب کو خوف، بے نیازی اور امید بخشش کے ساتھ پکارتے ہیں۔ اور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی بندگان خدا جن کی علامات قرآن مجید بیان کرتا ہے کہ بعض لوگ انہیں مالدار سمجھتے ہیں، حقیقتاً یہ مالدار نہیں، یہی حقیقتاً سفید پوش لوگ ہوتے ہیں، لیکن یہ کسی کے سامنے اپنا دستے سوال دراز نہیں کرتے، اپنی جھولی کو نہیں پھیلاتے، یہ اس مالک لم یزل کے سامنے ہر وقت جھولی اور قلب کا وہ کشکول پھیلائے رکھتے ہیں کہ ان کا ایمان اور عقیدہ اس بات پر پختہ ہے کہ جو رب کائنات پوری کائنات کو رزق دیتا ہے اور پتھر کے اندر موجود کیڑے کو رزق دیتا ہے، سمندروں کی گہرائیوں میں موجود بڑی بڑی مچھلیوں کو رزق دیتا ہے، کہ جن میں سے بعض مچھلیوں کی کھانا ایک وقت کا ہی 35 ٹن کے برابر ہوتا ہے۔ اور یہی وہ رب کائنات ہے کہ جو زمین کی گہرائیوں میں بھی موجود حشرات اور مخلوقات کو پالتا اور پوستا ہے، وہ رب کائنات زمین پر چلنے والے انسانوں کو رزق کیوں نہیں دے سکتا جن کو اس اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ انہی کے لیے تاجدار کائنات نے شان فقر کو پسند کرتے ہوئے خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا مانگی اللہم احینی مسکینا و امتنی مسکینا واحشرنی فی زمرۃ المساکین۔ اللہ پاک فرماتے ہیں الہی مجھے مسکینیت میں زندہ رکھ، مسکینیت میں مار، اور زمرہ مسکینیت میں میرا حشر کرنا۔ اور پھر اللہ پاک قیامت کے دن آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ پاک قیامت کے دن ارشاد فرمائے گا، جو کہ حدیث قدسی ہے، ادنو منی احبائی فیقول الملائکۃ من احباؤک فیقول اللہ عز وجل الفقراء والمساکین۔ میرے قریب لاؤ میرے محبوبوں کو۔ فرشتے ملائکہ اللہ کی بارگاہ میں اس دن عرض کریں گے مولا الہی وہ تیرے محبوب، تیرے صاحبان قرب اور تیرے پسندیدہ بندے کون سے ہیں؟ تو اللہ پاک فرمائے گا وہ فقراء اور مساکین ہیں۔ تو عزیزان گرامی قدر، میں نے علم کے حوالے سے جو ان فقراء، مساکین اور ان صاحبان ولایت و فقر کی منزل علمی نسبت کی وہ پچھلی گفتگو کے اندر ذکر کر دی تھی کہ اللہ پاک کسی جاہل کو
अपना वली नहीं बनाता, हमेशा इल्म वाले को अपना वली बनाता है। जैसे हम दुनिया में रहते हैं, हमारा अपना एक मयार है दुनियावी एतबार से। हम चाहेंगे कि किसी पैसे वाले को दोस्त बनाए, या किसी ऐसे बंदे को जिसके पास ओहदा हो, कुव्वत हो, इक्तदार हो, या सोसाइटी और कम्युनिटी के अंदर हमारे लिए एक इज्जत का ज़ाहिरी एतबार से बायस बने। लेकिन साहिबाने विलायत के लिए, साहिबाने फ़क्र व सफ़वत के लिए ये मयार नहीं होता। उनके यहाँ मयार वो मयार है जो रब्बे कायनात की बारगाह में है। और वो मयार क्या है कि इल्म के साथ अमल, फ़क्र के साथ सफ़वत, ज़ुहद के साथ तकवा, परहेजगारी, अनानियत को मिटाकर लिल्लाहियत, इखलास, ज़हनी और बातनी पाकीज़गी, अंदरूनी और ज़ाहिरी तहारत, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत, खुदा की खशीयत, रसूलुल्लाह की इताअत, अल्लाह की इबादत और मखलूकात की खिदमत जिनके पेश नज़र होती है, उनको साहिबाने फ़क्र और साहिबाने सफ़वत कहा जाता है। और ये उन्हीं को मुकाम नसीब होता है जिनको अल्लाह पाक ने इसका इल्म अता कर रखा होता है, जिन्हें दानाई और हिकमत का ताजवर बना रखा होता है, जिनके सीनों को इल्म की ऐसी रोशनी से रोशनास करा रखा होता है, जो इस पर अमल पैरा होते हैं। और अमल की निस्बत उस इल्म के साथ वबस्ता होती है जो इन्हें इल्म नाफे अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह से अपने फजल और करम के साथ नसीब होता है। इसलिए कि जब ये इल्म अमल की दुनिया के अंदर आकर कुंदर बनता है, तो फिर हालत क्या होती है जिसका जिक्र कुरान मजीद इरशाद फरमाता है, वला तत्रुदिल्लज़ीन यदऊन रब्बहुम बिलगदाति वल अशी युरीदून वजहा। उन लोगों को फरामोश ए हबीब मुकर्रम न फरमाइए जो लोग अपने रब को सुबह शाम याद करते और पुकारते हैं और सिर्फ उसी की रजा चाहते हैं। और फिर लोगों से मुखातिब किया आगे जाकर इसी आयत में, वला तअदु ऐनाका अन्हुम तुरीदु ज़ीनतल हयात दुनिया, अपनी निगाहों को उनके चेहरों से न हटाइए, कहीं ऐसा ना हो कि दुनवी जिंदगी और दुनवी हयात की जीनत तुम्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत के जिक्र से हटा दे। तो फिर आलम क्या हो? फिर आलम यह हो कि जब इनके चेहरों से और इनके वजूद से और इनकी इल्म से और इनके अमल से और इनके जिक्र से और इनकी तस्कीर से, इनकी इबादत और रियाजत से हमारी नजरें हट जाएंगी, तो जिक्र इलाही से भी हमारे कुलूब व अज़हान खाली हो जाएंगे। क्यों? इसलिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया, या रसूलल्लाह बताइए जिनका जिक्र आप कर रहे हैं, ये साहिबान फ़क्र हैं, ये साहिबान सफ़वत हैं, ये साहिबान विलायत हैं, साहिबान ज़ुहद व तक़वा हैं, ये अल्लाह वाले हैं, कुर्ब खुदा वाले हैं, ये कौन है, इनकी निशानियां क्या है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा रुऊहुम ज़ुकिरल्लाह, कि जब उनको तुम देखो तो खुदा याद आ जाए, उनको सुनो तो अल्लाह का जिक्र याद आए, तुम्हारे दिलों के अंदर खशियत पैदा हो, नसीहतें आए और माहौल तुम्हारा इबरतनाकी की तरफ गामजन हो जाए कि फला कौम ने ऐसा किया, वो कौम हमारे लिए इबरत का बायस है। हमारे लिए पास एक कॉलर है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, थैंक्सगिविंग के हवाले से हमें कुछ बताएं। आपने थैंक्सगिविंग आज मनाई और लोगों को विश किया। माशाल्लाह, बहुत अच्छा आपने सवाल किया है। आज की थैंक्सगिविंग के हवाले से
थैंक्स गिविंग का माना है शुक्र अदा करना उस मालिक का जो उसने आपको नेमत अता फरमाई है। अल्लाह के कुरान ने तो मुसलमान को और साहिब ईमान को अल्लाह की नेमतों पर हर वक्त शुक्रगुजार रहने का हुक्म दिया है और फरमाया है फज़कुरूनी अज़कुरुकुम वशकुरूली वला तकफुरून, कि तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद रखूंगा। कब? बरज़ख के उस मुकाम पर भी, दुनिया के अंदर भी और क़यामत के दिन भी, कि जिस वक्त सवा नेज़े पर सूरज होगा, अल आतश की पुकार होगी, नफ्सा नफसी का आलम होगा, अदावतों में हर रिश्ता बढ़ जाएगा, दुश्मनियों में हर ताल्लुक नाता बढ़ जाएगा, लेकिन उस वक्त वही याद रखेगा जिसका दुनिया के अंदर हम तस्करा और जिक्र करते हैं, जिसके हुजूर सर बसजूद होते हैं, या उसकी शफाअत काम आएगी जिसकी बारगाह में दुरूद व सलाम के गजरे भेजे जाते हैं। उसके बाद अल्लाह फरमाता है वशकुरूली वला तकफुरून, और मेरा शुक्र अदा करते रहो। कुरान मजीद के अंदर कमोबेश 70 से जायद मकामात पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शुक्र अदा करने वालों की फजीलत बयान फरमाई है और लफ्ज़ शुक्र का जिक्र किया है। अजीजा ने गिरामी कदर, साहिब ईमान के लिए तो हर लम्हा शुक्राने का लम्हा है, हर वक्त शुक्राने का वक्त है। ये सांस जो अंदर आई है न जाने बाहर आए या ना आए, जो बाहर आई है लौट के अंदर जाए या ना जाए, हर लम्हा बंदे को इस्तगफार और अल्लाह रब्बुल इज्जत की अता करदा नेमतों पर शुक्र अदा करते रहना चाहिए। अब आ जाइए इस तरफ कि बाकायदा तौर पर अमेरिका के अंदर और नॉर्थ अमेरिका में ये थैंक्स गिविंग स्पेशली जो दिन के तौर पर मनाया जाता है, ये यहां का सबसे बड़ा हॉलिडे है। ये उस शुक्राने के तौर पर कि जब कहत साली तारीखी एतबार से यहां पे आई, कहीं किसी के पास कुछ खाने पीने का मौजूद न था, तो ये परिंदा टर्की कहीं से उड़ता हुआ आया और जिसको पकाकर खाया गया। आज उसी की याद में ये शुक्राने का दिन मनाया जाता है। बुनियादी तौर पर नॉन मुस्लिम भी, यानी ईसाइयत या जितने भी अमेरिका के अंदर आबाद लोग हैं, ये थैंक्स गिविंग करना यानी शुक्राने का दिन मनाना, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा करना है। मुसलमान अगर इस दिन भी किसी को हैप्पी थैंक्स गिविंग कहते हैं तो इसमें शरअन कोई कुबाहत नहीं, लेकिन इसको इस दिन तक महदूद कर देने में कुबाहत होगी। फकत एक दिन शुक्राने का आए नहीं, मुसलमान का हर दिन थैंक्स गिविंग है, हर रात थैंक्स गिविंग है, हर सुबह थैंक्स गिविंग है, हर शाम थैंक्स गिविंग है, हर वक्त थैंक्स गिविंग है, हर लम्हा थैंक्स गिविंग है। हर वक्त जो भी नेमतें आपको मिली या मिल रही हैं या मिलेंगी, उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। और अल्लाह फरमाता है लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, कि अगर तुम मेरी नेमतों का शुक्र अदा करोगे तो मैं उस पर इजाफा करूंगा, और अगर कुफरान नेमत करोगे तो शदीद अजाब मुंतसिर होगा। लिहाजा इस थैंक्स गिविंग के मनाने में बशर्ते के टर्की ज़बीहा करके आप बाकायदा तौर पर ज़बा के हलाल प्रोसेस से गुजारते हैं और फिर पकाते और खाते हैं तो फिर तो है ठीक। और इसके अलावा ज़ुबानी कलामी भी आप शुक्र अदा करते हैं तब भी ठीक, दिन के तौर पर मनाते हैं तब भी ठीक, लेकिन जैसे मैंने कहा उस तरह हमें शुक्र अदा करने का जो हुक्म कुरान और सुन्नत ने दिया है, हमारा हकीकतन वो थैंक्स गिविंग है। मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, तशरीफ रखिए, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम देख रहे हैं गैब की दुनिया और हमारा आज का टॉपिक
اہل فقر کے حوالے سے ہے اور اہل صفوت کے حوالے سے۔ تو میں ذکر کر رہا تھا کہ اللہ رب العزت جس کو شان فقر دیتا ہے اس کی نظر میں شان سکندری کا کوئی وجود نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کسی نے کیا خوب کہا، نگاہ فقر میں شان سکندری کیا ہے؟ اس لیے کہ اس کی نظر اس مالک لم یزل کی عطاؤں پر اور ساری کائنات کے بادشاہ مطلق پر ہوتی ہے۔ وہ دنیا کی سکندری اور دنیا کے کسی بادشاہ کو اپنی نظر میں جچنے نہیں دیتا۔ یہ وجہ ہے کہ اس کا جب تک ذہن و قلوب فنائے کل نہ ہو جائے فقر رسمی رہتا ہے، اور جب فنائے کلیت اختیار کر لیتا ہے تو فقر کی بھی معراج ہو جاتی ہے۔ اس لیے فرمایا من لم یعرف سوا رسمہ لم یسمع سوا اسمہ، یعنی جس نے رسم فقیری کے سوا فقر میں کچھ نہ جانا اس نے سوا اس میں فقر کے کچھ نہ جانا۔ وہ فقط نام سے واقف ہے کیونکہ رسمن وہ یہ سارے کام کر رہا ہے، حقیقت فقر کے وہ ابجد سے بھی آگاہ نہیں ہے۔ اور اگر اس میں لبادہ فقیری اوڑھ کر اور رسمن فقیری کر رہا ہے تو صاحبان طریقت کے ہاں اس کا ایمانی خرمن جل کر راکھ ہو چکا ہے۔ کیوں؟ وہ تقوی کی پہلی حرف الف سے بھی آگاہ نہیں ہے۔ اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا الفقر عز لأہلہ، فقر تو وہ مقام رکھتا ہے کہ اہل فقر کو اسی فقر سے عزت ملتی ہے۔ ان کے ہاں رسم فقیری یا اسم فقیری کا تصور نہیں ہوتا، وہ بلکہ اپنے آپ کو فقیری کے بھی اس زمرے میں شامل نہیں کرتے۔ عاجزی انکساری کا ان کا یہ عالم ہو جاتا ہے۔ اور جو شخص خضوع اور عجز و انکساری کی اس اوج ثریا پر ہوتا ہے اس کو ہی شان فقر کے مدارج عالیہ سے ہمکنار کیا جاتا ہے۔ اس لیے حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اسی شان فقر پر ایک مکمل باب باندھا، اور وہ دوسرا باب علم کی اہمیت کے بعد کا باب ہے اسی شان فقر کے حوالے سے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اے لوگو تم محتاج اور فقیر ہو، اللہ کے در کے سوالی اور وہاں کے مقتدار ہو، اور اللہ ہی غنی ہے، وہی حمید ہے، عالم یعنی زمانے میں تعریف کیا ہوا ہے۔ اور پھر دوسرے مقام پر فرمایا واللہ الغنی وانتم الفقراء، غنی تو اللہ ہی کی ذات ہے، تم سارے فقیر ہو۔ یعنی صاحب فقر، صاحب صفوت اور صاحب تصوف جب دنیا سے تہی دامن ہو کر کلیتاً رہتا دنیا میں ہے لیکن دنیا کو اپنے اندر داخل نہیں ہونے دیتا، اور اللہ رب العزت کے اس دروازے اور باب علا پر اپنا تن من دھن قربان کر دیتا ہے، اور وہیں پہ فنائیت کے اعلیٰ مدارج کو پانے کے لیے کوشش کرتا اور سرگرداں رہتا ہے، اس کو بارگاہ سمدیت سے شان فقر کی فا کاف اور را کے فیضان ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس لیے حضرت شیخ ابو سعید رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں الفقر هو الغناء باللہ، فقر وہ غنا ہے جو اللہ کی مائیت سے ملتا ہے، اس کے دروازے پر پڑے رہنے سے ملتا ہے، اس کی بارگاہ میں جھکے رہنے سے ملتا ہے۔ یعنی اس سے مراد کشف ابدی ہے، جس پر یہ واہ ہوتا ہے اور جس پر یہ کھل جاتا ہے،
रब कायनात उसे अपने जमाल इलाहिया का नजारा करवाता है, और फिर जिसको वो जमाल इलाहिया का नजारा और मुशाहिदा होता है, उसके लिए फरमाया अल गनीयो मन अगनाहुल्लाह, गनी वही है जिसे अल्लाह गनी कर दे, जिन्हें मुशाहिदात और मुनाजरात के उस मुकाम से गुजरना नसीब होता है और वो मंजिलें उसके लिए तय होना शुरू हो जाती हैं, उसका फिर गिना दुनिया और दुनिया वरी और मा सिवल्ला के हर तरफ से इस तरह हो जाता है कि उसकी नजर में दुनिया और दुनिया की हैसियत मच्छर के पर के बराबर भी नहीं रहती। और जैसे कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि खजूर के ऊपर चढ़ा हुआ, गुठली के ऊपर चढ़ा हुआ वो कितमीर, वो छिलका उसके बराबर भी नहीं रहती। इसलिए कि खुलासा ये निकला कि जिसका जिक्र हजरत दाता गंज बख्श अली हुजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने शान फ़क्र को बयान करते हुए अपनी किताब और मारूफ ज़माना अपनी तसनीफ कश्फुल माजूब में किया। आप फरमाते हैं कि फ़क्र अयूब मिसले गिना है, फ़क्र अयूब मिसले गिनाए सुलेमान है, इसलिए कि हजरत अयूब अलैहिस्सलाम को जब सख्त सब्र जो करने वाले थे, नेमल अब्द यानी अच्छा बंदा फरमाया, और उधर दूसरी तरफ हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को दुनिया की ममलकत, हुकूमत, कुव्वत, इक्तदार सारा कुछ दे दिया, तो उनके लिए भी नेमल अब्द फरमाया। बंदा तख्ते सुलेमानी पर बैठा हो या फ़क्र अयूब पर बैठा हो, दोनों हालतों में, दोनों कैफियतों में नजर गुर्बत पर भी ना हो और नजर तख्त पर भी ना हो, दोनों हालतों में नजर उस मालिक के फजल और करम और उसकी अता और उसकी जात पर हो, इसे फक्र कहा जाता है। यानी बंदा ये ना सोचे कि मेरे पास कुछ नहीं तो मैं मालिक को याद करूं, मेरा मुकाम बड़ा है, और बंदा ये भी ना सोचे कि मेरे पास सब कुछ है तब मैं शुक्र करूं और उस अल्लाह को याद करूं कि मेरा बड़ा मुकाम है। फरमाया नहीं, दोनों हैसियतों में न गुर्बत का ख्याल रहे, न इमारत का ख्याल रहे, न कुव्वत का ख्याल रहे, न इक्तदार का ख्याल रहे, न दुनिया वरी का ख्याल रहे, न दुनिया की किसी हैसियत का ख्याल रहे, दोनों हालतों में उस मालिक का ख्याल रहे कि वो मालिक मुझे मिल जाए, इसे फक्र कहते हैं, इसे गिना कहते हैं। तो इसलिए फरमाया अल गनीयो हुवा, गनी वो है जिसको अगनाहुल्लाह, अल्लाह गनी करते। यानी गिना भी जब तक तौफीक इलाही शामिल हाल ना हो, फजलो करम इलाही शामिल हाल ना हो, उस वक़्त तक भी इन बंदगाने खुदा को नसीब उस मुकाम से नहीं होता। इबादत भी तौफीक से और गिना भी उसी मालिक की तौफीक से। और जब बंदा उस मुकाम पर पहुंच जाए तो फिर भी जहन में यही रहे कि जो कुछ मुझे मिला है ये उस मालिक की तौफीक और महज उसके फजल और करम से है और उसकी अता से है, मेरा इसके अंदर किसी भी हवाले से कोई मेहनत, कोई जोहद, कोई खासा नहीं है। तो फिर उस मालिक की अताओं की बारिशें होती हैं, और ऐसी बारिशें होती हैं जो बिन मौसम की बरसात होती हैं, और ऐसा करम होता है और ऐसे फजल की बादोबारा आते हैं जहां पर बंदे की अपनी मेहनत भी किसी हवाले से भी गिनती में बाकी नहीं रहती। क्यों? झोली ही मेरी तंग है, उसके यहां कमी नहीं। बंदे का ज़र्फ, बंदे का कशकोल, बंदे की जाती हैसियत उसके फजल के सामने कोई माना नहीं रखती। और जिसको ये नसीब होता है हर दम खुशू, खुजू, आजिज़ी, इनकिसारी, उसी पर ये रस्ते खुलते चले जाते हैं, ये तरीक वाज़े होते चले जाते हैं, ये तरीकत की कोई इंतहा नहीं, वो मुकाम, मुकामाते उज़्मा की तरफ बढ़ता चला जाता है। तो अजीज़ान गिरामी कदर, ये शान फ़क्र के हवाले से मुताखरीन में सूफिया में से एक बयान करते हैं कि लैसल फ़कीरो
من خلا من الزاد انما الفقیر من خلا من المراد. فرماتے ہیں کہ فقیر وہ نہیں جو مال و متاع سے خالی ہو، کیونکہ ہم نے دنیا کے اندر فقیر اسے سمجھ رکھا ہے. اور جیسے میں نے ابتدا میں بات کی کہ جو مانگنے والا ہے یا جس کے پاس کچھ نہیں وہ سائل ہے، آپ اسے غریب تو کہہ سکتے ہیں، مفلس الحال یا مفلوک الحال تو کہہ سکتے ہیں، لیکن فقیر کا تصور جو قرآن و سنت نے دیا ہے وہ الگ سے ہے. اور وہ کیا ہے کہ فقیر وہ نہیں جو مال و متاع سے خالی ہو، بلکہ فرمایا فقیر وہ ہے کہ جس کا دل خواہشات باطل اور طمع سے آزاد اور خالی ہو جائے، اسے شان فقر کا سکندر کہا جاتا ہے. وہ خالی جیب میں ہاتھ ڈالے دولتوں کے انبار لگا دے، وہ جدھر نظر اٹھائے بادشاہوں کے بادشاہ ادھر پیدا ہوتے چلے جائیں، بنجر زمین پر پاؤں مارے چشمے نکال کے رکھ دے، وہ صحراؤں میں آباد ہو جائے تو ان کو آبادی کا عظمہ عالیہ بنا دے، اور اگر وہ سمندروں کی لہروں پر آ جائے تو وہاں پر بھی خود مسلح بچھا کر اور اپنے چاہنے والوں کو ساتھ کھڑا کروا کر رب کی عبادت میں مشغول کروا دے. یہ مقام غوثیت ماب ہے، یہ مقام قطبیت غوثیت ماب ہے، یہ قیوم زمانہ اور سر خیل اولیاء سرتاج الاولیاء حضور غوث العظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی. دولتوں کے انبار ہیں، مریدین کے انبار ہیں، اولیاء دروازے پر سائل بن کے کھڑے ہیں، فقیروں کی فقیریاں آپ کے قدمین پر لوٹ پوٹ ہونے اور نثار ہونے کے لیے بیٹھی ہیں. لیکن آپ کی شان کیا ہے کہ فقراء اولیاء صلحاء کو دیکھ کر بھی کوئی ذہن میں رتی برابر یہ خیال نہیں آتا کہ میں اولیاء کا سردار ہو گیا. اور عمراء درس میں بیٹھ کر درس سنیں، حاکم وقت کو قرآن و سنت کا پیغام اس کے منہ پر دیا جائے. عمراء سفراء اور رؤساء مجلس میں بیٹھ کر واز سنیں تو تڑپ اٹھیں، کیونکہ سینوں پر لگنے والی وہ زبان غوثیت ماب سے نکلنے والی وہ واز و نصیحت ڈائریکٹ جا کر اثر کر رہی ہے. یہ وہ پیغام ہے جو یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ، جو خاص فیضان نبوت اور خاص فیضان ولایت علی نصیب ہو رہا ہے. یہ صلہ ہے اس شے کا جو لعاب دہن رسول اللہ نے آپ کے منہ مبارک میں اور مولا کائنات سیدنا علی المرتضیٰ نے دیا. یہ اس کا فیضان ہے. اور آج 800 برس بیت جانے کے باوجود شرق سے لے کر شیخ الکل، شیخ الجن والانس، شیخ الاولیاء اور ولایت کے تاجدار کوئی اور نہیں، حضور غوث العظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس سر العزیز ہی کو کہا جاتا ہے. آج بھی جس کی ولایت پر مہر غوثیت ماب نہ ہو وہ حق کا ولی نہیں ہو سکتا. آج بھی جس کی معرفت پر مہر غوثیت ماب نہ ہو اسے معرفت نصیب نہیں ہو سکتی. آج بھی جس کی طریقت پر مہر غوث جلی نہ ہو وہ حق کی طریقت ہو نہیں سکتی. کیوں؟ یہ ڈائریکٹ فیضان رسول اللہ کی بارگاہ اور مولا علی المرتضیٰ کی بارگاہ سے نصیب ہوا ہے. کوئی نقشبندی ہو، قادری ہو، چشتی ہو، سہروردی ہو، شاذلی ہو، یا کسی بھی 200 سلاسل میں سے کسی سلسلہ ہے طریقت سے تعلق رکھنے والا ہو، جب تک حضور غوث العظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کے دسترخوان نعمت کا خوشہ چی نہیں ہو جاتا، حق نہیں سکتا. اس لیے کہ جس نبی کی
نبوت پر رسول اللہ مور لگائیں وہ حق کا نبی ہے، جس رسول کی رسالت پر رسول اللہ مور لگائیں وہ حق کا رسول ہے۔ اسی طرح اولیاء میں جس ولی کی ولایت پر اور جس فقیر کی فقر پر اور جس صاحب طریقت کی طریقت پر مہر غوث جلی نہ ہو وہ حق کا ولی ہو نہیں سکتا۔ یہ بارگاہ مصطفیٰ سے وہب کی صورت میں، کسب کی صورت میں جو پیغام ملا اور خاص انعام ملا، یہ حضور غوثیت مآب کو نصیب۔ مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، تشریف رکھیے، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں۔ ظاہریت کے ساتھ کوئی تعلق اس طرح نہیں جس طرح انبیاء علیہ السلام یا رسول اعظام کا سارا سلسلہ چلتا ہے۔ نبی کوئی دنیا میں مبعوث جب ہوتا ہے تو نبی کے نبوت کے اظہار کے لیے اور ثبوت کے لیے آپ معجزہ طلب کر سکتے ہیں، جبکہ ولی کے ثبوت کے لیے کرامت کا ہونا ضروری نہیں۔ حتیٰ کہ بعض ولی ایسے ولی ہوتے ہیں جن کو خود پتہ نہیں ہوتا کہ اللہ رب العزت نے انہیں شان ولایت اور مرتبہ ولایت اور درجہ ولایت عطا کر دیا ہوا ہے۔ لہٰذا نبی کو معلوم ہوتا ہے کہ میں نبی ہوں، معجزہ دلیل کے طور پر دیا جاتا ہے۔ رسول کو معلوم ہوتا ہے میں رسول ہوں، معجزہ دلیل کے طور پر دیا جاتا ہے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جو شانیں عطا کی گئیں وہ شان مصدقیت بھی، یعنی سابقہ انبیاء کی تصدیق کرنے والے، اور شان خاتمیت بھی، انبیاء علیہ السلام کا سلسلہ نبوت اور سلسلہ رسالت آپ پر ختم ہو گیا، آپ کے بعد کوئی نبی اور رسول نہیں آئے گا۔ لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری امت کے اندر اب یہ میرا نظام خلفاء اور صاحبان روحانیت چلائیں گے۔ سو صحابہ کبار، تابعین، تبع تابعین، اتباع التابعین، ائمہ، فقہا، صلحاء اور اولیاء اس نظام کو لے کر قیامت تک چلیں گے، اور آخری ظاہری طور پر خلیفہ بھی اور اس امت کے سب سے بڑی ولی بھی حضرت امام محمد بن عبداللہ المہدی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پاک میں حسنی حسینی سادات میں یہ قرب قیامت تشریف لائیں گے۔
लिहाजा तब तक जितने भी औलिया सुलहा इस उम्मत में आते हैं या आते रहेंगे, क़यामत तक उनको जो भी विलायत मिलेगी उसके लिए जरूरी नहीं कि गौसुल आजम सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी का ज़ाहरी एतबार से भी जिंदा होना जरूरी है। नहीं, आप रूहानी एतबार से जिस मुकाम पर हैं, रूहानी सतह पर आप उनकी दस्तगीरी भी फरमाते हैं और उनकी विलायत की मोहर भी आप शान मुसद्दकियत के साथ क़यामत तक लगाते रहेंगे। लिहाजा क़यामत तक जिस भी साहिब विलायत को बारगाह समदियत और बारगाह रसूलुल्लाह में से इस फैजान का मुकाम और मर्तबा मिलना है, वो हजरत गौसुल आजम सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी के वसीला जमीला और आपकी मोहर मुबारक के जरिए से ही नसीब होना है। इसलिए आप फरमाते हैं कदमी हाजा अला रकबत कुल्ल वलीयिल्लाह, कि मेरा ये कदम कुल औलिया की गर्दनों पर है। और जब आपने ये फरमाया आलम इस्तिग़राक़ के अंदर दमिश्क की जामे मस्जिद में मिंबर रसूल पर बैठकर, तो अजमेर की सरजमीन पर बैठे हजरत ख्वाजा ख्वाजगान मोइन मिल्लत नायब रसूलुल्लाह सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जब ये आवाज आलम रूहानियत में सुनी तो फरमाया हुजूर, औरों की तो गर्दनों पर, बल अला रासी वाइनी, मेरे सर पर भी है, मेरी आंखों पर भी है। तो लिहाजा क़यामत तक जितने औलिया सुलहा आते रहेंगे, ये सारा निज़ाम तकवीनी है, निज़ाम रूहानी है। इसका ताल्लुक अजसाम से नहीं, अजसाम से इबादत ज़ाहिरी होगी और तहारत ज़ाहिरी होगी, लेकिन बातनी कायनात, रूहानी कायनात, तकवीनी कायनात का वो सिलसिला वो क़यामत तक चलता रहेगा। चाहे ये हस्तियां तह मेज़ार चली जाएं, कब्र में मौजूद हों, क़यामत तक ये निज़ाम चलता रहेगा। यही वजह है कि लॉर्ड माउंट बैटन जैसा शख्स इस्लामी रूहानी निज़ाम के बारे में ये कहने पर मजबूर हो गया कि जब उसे वाशरा हिंद बनाया गया था और उसे ड्यूटियां सौंपी गई थी, तो उसने मलका बरतानिया को लिखा था कि हम जिस मिशन पर आए हुए हैं उस मिशन पर काम तो कर रहे हैं और हमारी जितनी भी सिलसिले हैं उन सब को चलाया जा रहा है, लेकिन एक अजीब चीज मैं देख रहा हूं कि हिंदुस्तान की सरजमीन पर अजमेर के इलाके के अंदर एक मौजूद मेज़ार और सदियों से वफात शुदा शख्स मोइनुद्दीन इस सरजमीन पर हुकूमत कर रहा है, गोया कि कब्र हुकूमत कर रही है। तो हकीकत हाल क्या थी? ये निज़ाम तकवीनी है जिनके ये शहनशाह हैं, ये निज़ाम रूहानी है जिनके ये शहनशाह हैं। इनके दरवाजों से मुगलिया सल्तनत के बादशाह भी खैर पाते हैं। तुगलक हो, खानदान गुलामा हो, या आज भी दाता की सरजमीन और दाता की नगरी लाहौर उरूसुल बिलाद पर जब तक कोई सुल्तान वक्त हाजिर होकर हाजिरी न दे, तब तक उसकी सुल्तानी भी क़याम दवाम नहीं पाती। तो अजीज़ान गिरामी कदर, अल्लाह के ये बंदे जिनको खुदा ने अपना नायब बनाया है, अंबिया और रसूल इज़ाम के बाद, सहाबा और अहले बैत अतहार के बाद, ये औलिया और सुलहा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नियाबत का फरीज़ा सरअंजाम दे रहे हैं। हमारे पास एक कॉलर है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, जैसे मैंने कहा कि मैं आपको बड़ा देखता हूँ और अभी आपने एक बात की तो साथ ही मैं सवाल कर रहा हूँ मुआसरा के हवाले से कि वो तो मुसलमान भी नहीं था, तो उसको क्या वलायत हुई थी, उसको कैसे पता चला कि यहाँ पे जो हजरत है वो इस जगह के को हुकूमत कर रहे हैं, तो उस पर ही कैसे बात अफशा हुई? वाह, बहुत अच्छा आपने सवाल किया। प्रोफेसर हेटी एक बड़ा मारूफ एक इल्मी और अदबी और तारीखी एतबार से तारीख का माहिर हो गुजरा है। उसका नाम है प्रोफेसर हेटी। उसका कौल भी बड़ा कोट किया जाता है। उसने कहा था कि 1400 साल के अंदर इस्लाम सियासी तौर पर कई मरतबा रू बज़वाल हुआ, लेकिन इस्लाम का रूहानी निज़ाम यानी ये तसव्वुफ और सूफिया का ये निज़ाम कभी भी रू बज़वाल नहीं हुआ। लॉर्ड माउंटबेटन की जो मैंने बात की, जाहिर बात है जब आप हुकूमत और इक़्तिदार पर बैठे हुए होते हैं और लोगों
کہ قول، فعل، کردار، اعمال، ان کی سیاست، معیشت، اقتصادیات، ان کے رہنے سہنے، بود و باش، ان کی محبت کے قبلہ و کعبہ، ان کے باطنی انداز، ان کے ظاہری انداز، ان کی عبادات، ان ساری چیزوں پر آپ سٹڈی کر رہے ہوتے ہیں اور کروا رہے ہوتے ہیں اور دیکھ رہے ہوتے ہیں کیا ہے. تو لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے اپنے قیام کے دوران غالباً یہ 90s کے آخری یہ عشرے میں، غالباً 1998 میں سین فرانسسکو کے اندر ان کا انتقال ہوا ہے، لارڈ ماؤنٹ بیٹن کا. تو انہوں نے اپنے دور اقتدار کے دوران یہ بات ہر اپنے کارندے، اپنے وزراء، اپنے منسٹرز، جو کہ حالانکہ مسلمانوں میں سے بھی تھے ان کے قریب، اور ہندوؤں میں سے بھی تھے، سکھوں میں سے بھی تھے، دیگر اقوام و ملل میں سے بھی تھے، انڈیا پر جب یہ ایز اے وائسرائے گورنمنٹ کر رہے تھے، تو ان کی زبانی لوگوں کے جو تاثرات اور لوگوں کی محبتوں اور لوگوں کے قربتوں کا جو قبلہ و کعبہ جانا، وہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ذات اور ہستی کو جانا اور دیکھا. یہی وجہ ہے کہ اقبال جیسا جو شخص ہے وہ بھی فرنگی قوم کی ذہن کی عکاسی کر گیا کہ یہ فرنگی قوم جو ہے یہ کہتی ہے کہ ہم ان پر ان کے سیاست اور اقتصادیات اور دین و مذہب سے دور کرنے کے لیے بہت کچھ کر چکے، لیکن یہ وجہ کیا ہے کہ یہ قوم ہر چیز سے دور ہو سکتی ہے لیکن ایک شے سے دور نہیں ہو سکتی، اور وہ کیا کہ یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو، فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات، اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو، اہل حرم سے ان کی روایات چھین لو، آہو کو مرغزار ختن سے نکال دو. معین ملت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ سلطان الہند، اسی طرح دہلی کے اندر حاجی پیر، اسی طرح سرزمین ہند کے اندر حضرت مجدد الفسانی، یا ہندوستان کی سرزمین میں یا لاہور کی سرزمین پر حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، علی پور کی سرزمین پر حضرت جماعت علی، یا گجرات کی سرزمین پر حضرت شاہدولہ دریائی، حضور قبلہ عالم شہنشاہ ولایت رحمۃ اللہ تعالی علیہ. یہ وہ ساری ذوات قدسیات اور اولیاء صلحاء اور صوفیاء ہیں جو لوگوں کے دلوں کو عشق محمد سے روشناس کراتے ہیں، ان کے سینوں کے اندر عشق مصطفیٰ کا بھانبڑ جلاتے ہیں اور محبت مصطفیٰ سکھاتے ہیں. حضور کے یہ وفادار ہوتے ہیں اور دروازہ دین الہی اور دین مصطفیٰ کے یہ چوکیدار ہوتے ہیں، اس کی چوکیداری بھرپور انداز سے ادا کرتے ہیں. تو لوگوں کی محبتوں کا یہ مرکز و محور رسول اللہ کی وجہ سے بن جاتے ہیں. لہٰذا اس لیے حضور اللہ پاک نے فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، محبوب ہم نے آپ کا ذکر اونچا کر دیا ہے. جو حضور کا ذکر دنیا کے اندر بلند کرتا ہے اللہ پاک اس کا بھی ذکر بلند کر دیتا ہے. جو حضور کو اپنی محبتوں کا قبلہ و کعبہ بناتا ہے، اپنے عشق کا قبلہ و کعبہ بناتا ہے، حضور کی سنت کو اوڑھنا بچھونا بناتا ہے، تاجدار کائنات کے ذکر اور یاد کو اپنے سینوں کے اندر بساتا ہے اور قلوب و اذہان کے اندر منور کرتا ہے، اللہ پاک دنیا میں بھی اسے عزتوں کا تاجور بنا دیتا ہے، اور وہ تہ مزار اور قبر میں بھی چلے جائیں لوگ ان کی قبروں پر حاضری دینا اپنے لیے باعث شرف سمجھتے ہیں، اور وہ مٹی بھی لوگوں کے لیے شفا بن جاتی ہے، اور وہ مقام اللہ کی بارگاہ کے اندر وسیلہ کا ایک وہ عالی مقام بن جاتا ہے کہ وہاں کھڑے ہو کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، رب کائنات شرف باریابی عطا فرماتا ہے. تو عزیزان گرامی قدر، میں کچھ اور بیان کرنا چاہتا تھا اس حوالے سے، لیکن 2 سوال مزید آخر میں آ گئے جس کی وجہ سے وقت ہوا چاہتا ہے. اپنے لیے آسانیاں پیدا کیجئے، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کیجئے، زبانوں کو، دل و دماغ کو اللہ اور اس کے رسول کے ذکر سے تر رکھیے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ الکرام و ابنہ الکریم منبع العلم والحکم وبارک وسلم وصلی علیہ. پروگرام کے بعد آپ اپنے دینی، مذہبی، روحانی، نفسیاتی
کسی بھی حوالے سے سوالات کرنے کے لیے اور قرآن و سنت کی روشنی میں جوابات لینے کے لیے 646-552-6186 پہ آپ کال کر سکتے ہیں. ہمارا یہ پروگرام ویک ڈیز میں بھی کئی مرتبہ ریپیٹ ہوتا ہے اور انشاءاللہ نیا ٹاپک لے کر اگلی جمعرات شام 8 سے 9 آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.